22 और सिर्फ 11 दफ़ा पढ़ने से बाज़ लोगों को तन्हाई में खौफ महसूस होता है। इसका बेहतरीन इलाज है या 22 या नूरो। एक तिब्बी टोटका बताऊंगा जनाब को, ज़रूर कीजिएगा। तुख्म मलंगा जिसे बालंगू कहते हैं, ब्लैक सीड्स, ज़बरदस्त चीज़ है। इसके मेरे पास 21 फ़ायदे हैं। कितने फ़ायदे? 21 फ़ायदे हैं। उनमें एक फ़ायदा यह है कि 1 चम्मच सुबह शाम पानी के साथ इस्तेमाल करें। दुनिया का कोई मायूस आदमी ऐसा है जो कि ट्रंकुलाइज़र या दुनिया की हर गोली के थक चुका है ना, उसको मेरा फ़कीर का टोटका दे। उसे कहें मैं अल्लाह के सोने के नाम बता रहा हूँ, मेरी कोई औकात नहीं, अल्लाह के नाम में ताकत है, या बाइसो या नूरो। और 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम पानी के साथ, बालंगू पानी के साथ ले लें। इसका कमाल चंद दिन में देखेंगे आपको मिलेगा। स्मोक का भी बताता हूँ। अच्छा, ये सवालात हो जाए फिर बात बताता हूँ। नहीं, आपका भी सवाल स्मोक का क्या है? अच्छा, वो असल में इस जुमेरात की महफिल में मैंने पूरे वर्ल्ड को स्मोक के बारे में कुछ टोटके बताए हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे, और लोगों को फ़ायदा हुआ तो वो नेक्स्ट सर एक छोटा सा इसी के साथ, आज जो 9 नवंबर है, इकबाल डे है। हम अल्लामा इकबाल की क्योंकि उनके फॉलोअर्स हैं, उनको जो इकबाल का जो विजन था पाकिस्तान बनने का, सबसे पहला ख्वाब भी इकबाल ने देखा था। मेरा सवाल ये है कि इकबाल की सारी फिलॉसफी खुद ही के ऊपर थी कि इस कौम की सोई हुई कौमों की खुद ही जगाया जाए। आज सारी ऐसे लगता है कि सारी कौम की खुद ही सो गई है, इसको जगाने के लिए इकबाल ने खुद ही का लफ्ज़ यूज़ किया। ये खुद ही क्या चीज़ है, और ये कौम की खुद ही या इंडिविजुअल लेवल पे या इज्तिमाई लेवल पे ये कैसी जगाई जाए? मैं खुद ही का जवाब अगर इकबाल की ज़ुबान से दे दूँ, दियार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, दियार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। खुदा अगर दिल फितरत शनाख्ते तुझको, सकूत लाला गुल से कलाम पैदा कर। मैं शाख ताब हूँ, मेरी गज़ल है मेरा समर, मेरे समर से मैं लाला फाम पैदा कर। उठाना शीशा घराने फरंग के एहसान, उठाना शीशा घराने फरंग के एहसान, सिफाल हिंद से मीना व जाम पैदा कर। मैं शाख ताक हूँ, मेरी गज़ल है मेरा समर, उठाना शीशा घराने फरंग के एहसान, सिफाल हिंद से मीना व जाम पैदा कर। हाँ, मेरा तरीक अमीरी नहीं फ़कीरी है, खुदी न बेच, खुदी न बेच, गरीबी में नाम पैदा कर। दियार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। इकबाल का नज़रिया खुदी इंसानियत है, ज़िंदगी है, ज़रखेज़ी है, रोशनी है, सफ़ेदी है, नूर है, सवेरा है। जी, और किसी का कुछ अगर सवाल है तो बता दो। उनको फिर इस तरफ को बुला, माइक उधर, मैं माइक दिया। जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल ख़वातीन की तरफ माइक है। ये भाई बात कर रहे हैं। जी जी, आप बोलिए, आपकी आवाज़ सुन रहा मैं। किसमें कामयाबी? हाँ हाँ हाँ, एक तो लोग मुझे पीर साहब कहते हैं या हकीम साहब कहते हैं, मौलाना का लक़ब बहुत ऊंचा है, मैं अभी उस मकाम तक नहीं पहुंचा। एक दूसरी ये है कि बच्चों की कामयाबी के लिए एक लफ्ज़ मैंने बड़ा आजमाया अल्लाह के मुबारक नामों में। एक तो आप सिर्फ 11 दफ़ा सुबह शाम पढ़ें, रब्बे यस्सिर वला तुअस्सिर रब्बे ज़िदनी इल्मा। अगर ये भूल जाए, रिकॉर्डिंग हो रही है, रब्बे यस्सिर वला तुअस्सिर रब्बे ज़िदनी इल्मा, सिर्फ 11 दफ़ा सुबह शाम। और हर नमाज के बाद एक तस्बीह या हसीबो या हसीबो। मैंने इसके इतने रिज़ल्ट देखे हैं, कामयाबियाँ 1, उनके आला नंबर 2, उनकी पोजीशनें 3, फिर उनका जहन दिल खुलना 4, और फिर बच्चों के अंदर एक मुस्बत तब्दीली हैरत अंगेज़ तौर पे। या हसीबो एक तस्बीह, बच्चों को कहें वो भी पढ़ें, अवल आखिर दरूद पाक के साथ आप भी पढ़ें। इसमें एक और चीज़ का इजाफा है, बच्चों के इम्तहान से पहले 3300 दफ़ा या हसीबो पढ़ लें, और इम्तहान के बाद भी, एग्जामिनेशन से पहले भी बाद भी 3300 दफ़ा या हसीबो पढ़ लें, और बाकी खुला या हसीबो पढ़ते रहें। मैंने इसके बहुत नताइज और बहुत रिज़ल्ट नस्लों में देखे। जी, और जी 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 कैंसर
جی یہ بچوں کی شادی کے حوالے سے پوچھ اچھا، ایک سوال ہے ہمارے محترم کا. تو میری والدہ پچھلے 9 سال سے بریسٹ کینسر کی مریض ہیں، تو اب اس پوائنٹ کے اوپر آ کے جی دوائیوں کا بھی اثر کافی حد تک دوائیوں کا اثر بھی ختم ہو گیا. ایک تو یہ ہے کہ اگر کوئی اس کے لیے کوئی وظیفہ یا پھر اگر آپ کوئی دوائی بتا جی میں بتاتا ہوں، بالکل بتاؤں. اور ایک اور چیز کہ ہم لوگ پچھلے تقریباً 3 سال سے، میرے بڑے بھائی ہیں عثمان افضل، ہم لوگ ماشاءاللہ میں نے 3 سال سے یہ یاد آ رہا ہے جو آپ بتا ہائے لا خلابہ. اس کے بارے میں اگر تھوڑی اس کی آپ 3 سال سے پڑھ رہے ہیں؟ لگ بھگ کمال کر دیا آپ نے، تو عجب چیز ہے. اچھا ٹھیک ہے. اب ایک پہلا سوال یہ ہے، ایک مجھ سے ایک شخص پوچھنے لگا کہ پیر صاحب یہ بتائیں کینسر کا علاج کیا ہے اور اس کا وظیفہ کیا ہے؟ چھوٹا سا ایک مبارک وظیفہ ہے، حامیم لا ینصارون. حامیم لا ینصارون، یہ قرآن میں بھی ہے اور حدیث میں بھی ہے. غزوہ خندق میں میرے آقا کملی والے نے فرمایا سارے آل رسول اصحاب رسول کو یہ پڑھیں، اور بغیر لڑے فتح ہو گئی اور فاتح بن گئے. اور آج بھی جس کو خطرہ ہو گن پوائنٹ کا، اغوا برائے تاوان کا، جیب تراشی کا، فائرنگ کا، حملے کا، دشمن کا، انتقام کا، میں نے اس کے لیے بتاؤں گا. ہماری محترم خواتین بھی بیٹھی ہیں اور آپ قابل احترام مرد بھی بیٹھے ہیں. میں ان سے عرض کروں گا کہ حامیم لا ینصارون، گھر سے نکلتے ہوئے پڑھیں، گھر میں رہتے ہوئے پڑھیں، بچوں کا تصور کر کے پڑھیں، نسلوں کا تصور کر کے پڑھیں. اور لا علاج بیماریاں، کینسر کے لیے حامیم لا ینصارون سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں پڑھیں اور بہت زیادہ پڑھیں. ایک تحفہ دوں گا یہاں بیٹھے ہوئے. میری ٹیلی فوننگ پروگرام میں یہ کال پڑی ہوئی ہے نیٹ پہ، اور 2 دفعہ پڑی ہے. میں انٹرنیشنل کالیں سنتا ہوں. ایک کال میرے پاس آئی کہ ایک بچی ہے اور بمبئی سے، کہ اس کی عمر چھوٹی ہے، وہ زندہ لاش ہے. توجہ کیجئے کہ ایک ٹوٹکا دے رہا ہوں، بہت کمال ٹوٹکا ہے. وہ زندہ لاش ہے، ہاتھ پاؤں نہیں ہلا سکتی. بہت علاج کیے اور اس کے بعد اس کو کتنے کروڑ کا ٹیکہ لگا؟ 16 کروڑ کا ایک انجیکشن بھی لگوایا. اس کے بعد بھی جانبر نہ ہو سکی، یعنی صحت یاب نہ ہوئی. کوئی ٹوٹکا بتا دے. میں نے انہیں ایک ٹوٹکا بتایا، ایک وظیفہ بتایا. ابھی میں ترکی میں میرا بہت بڑی میری گیدرنگ تھی، شیشلی میں 5 سٹار ہوٹل ہے مرجوڑی، ہاں اس میں ہوٹل کے کمرے ختم ہو گئے. ابھی 18 کو پھر ہے میرا، 18 اپریل کی 18 کو ترکی میں. پورا ورلڈ وہاں بہت آتا ہے. اچھا میں وہاں وہ آئے کہنے لگے آپ کا شکریہ ادا کرنے آئے ہیں، چھوٹے سے ٹوٹکے سے 100 روپے لگا اور بچی ٹھیک ہو گئی. آپ کو ہی بتا دوں یا آئندہ بتاؤں؟ ایک تو حامیم لا ینصارون بہت پڑھیں، کثرت سے پڑھیں. دوسرا ہلدی لے لیں اور خود پیسیں، پیسی ہوئی نہیں. 1 پاؤ بلنگو ہو، تخم ملنگا ہو، اس میں آدھا پاؤ ہلدی ملا لیں. اب بڑوں کی مقدار 1 چمچ صبح دوپہر شام، چھوٹے آدھا چمچ، اس سے چھوٹے چوتھائی چمچ. یہ دنیا کے کینسر اور لا علاج بیماریوں کا علاج ہے. میں نے یہ دیا اس بچی کو یہی دیا، اور یقین جانیے وہ کہتے ہیں اب بیٹھتی ہے، الفاظ ہیں، خود بیلٹ باندھتی ہے. سوال جی لا خلابہ کھلا پڑھتے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے بتایا تھا، کیونکہ میرے گھر کے اندر میرے ایون واٹس ایپ کے اندر ایک گروپ ہے جس کے اندر میرے گھر والوں نے لکھا ہے اب اپنی فیملی، اور ہر روز میری بہنیں، میری والدہ اس کو ایز اے میڈیسن یوز کرتی ہیں. اپنی کو ایسے میڈیسن یوز کرتی ہیں کہ وہ کوئی بھی چیز ہوتی ہے مجھے بھیج دیتی ہیں، بھائی کو بھیج دیتی ہیں کہ آپ یہ پڑھ لو، یہ دے دو. آپ نے کہا تھا جو میرا جمعہ ہفتہ 129 دن انا اعطیناک الکوثر. آپ کراچی رہتے ہیں؟ جی میں دبئی میں رہتا ہوں. نہیں ہے کراچی کے؟ نہیں لاہور سے، میں باہر پلا پیدا ہوں. اچھا پھر 129 بار 129 دن آپ نے پڑھنا ہے، 129 بار انا اعطیناک. بھائی یہ نہ پوچھیں مجھ سے، یہ سارا کو نہ بتائیں، معذرت چاہوں گا. اس کی ایک وجہ ہے کہ ان کے بٹوے کمزور ہیں. یہ نہ پوچھیں. کیا نام آپ کا؟ عثمان افضل. عثمان میاں. یہ نہ پوچھیں کیونکہ 129 میری ہر گاڑی کا نمبر 129 ہے. اس دن ایک چینل لینے آیا عرفان صاحب پروگرام میں، پتہ نہیں کون سا لینے آیا، کہنے لگے آپ کی گاڑی کا نمبر 129 کیوں ہے؟ میں نے کہا اللہ کا نام ہے لطیف یا لطیفو.
लतीफ के अदद हैं 129, और जो मिला है उसकी लुत्फ व करम से मिला है, उसकी शानी करीमी से मिला। मेरी कौन सी चालाकियां और मेहनतें हैं? कई मेहनतें करते करते हाथ बाल दिए उन्होंने, कुछ ना बना। लेकिन ये जो 129 का अदद है ना, और इसका सूरत कौसर का अमल है, ये अगर मैंने बता दिया और 129 की अमल दिन बना, ये जितनी हमारी खवातीन बैठे मर्द, इनके पास वो पर्स नहीं है जिसमें वो आ सके। हाँ, आजमाए बैठे हैं। इसीलिए बताना चाहता, इसलिए मेरी वो आदत हो चुकी है, मुझे लगता है 129 दिन गुजर चुके हैं, बट वो आदत ऐसी है रोज पढ़ता है। बल्कि यूं कहिए आदत इबादत बन गई है। यूं कहिए, मैं अर्ज करूं कि 129 दफा सूरत कौसर का अमल कोई किया हो किसी ने, और उसका पर्स ना फटा हो, टूटा ना हो, और उसकी जेब ना भरी हो, और गैबी निजाम ना चला हो, रिज़्क, दौलत, इज्जत, कसरत, बरकत, अता, शिफा, खैरें, राहतें, रहमतें और तवंगरियां, कर्जे अरबों के हर खरबों के हैं। गौर से सुनिएगा, कर्जे अरबों के हर खरबों के हैं। मेरे आपके लिए नामुमकिन है, अल्लाह के लिए नामुमकिन है? ये नामुमकिन का लफ्ज मेरे आपके लिए है, अल्लाह के लिए कोई नहीं है। तो ये अमल, अब आप कहते हैं बता दूं सबको, वैसे मैंने बताया वो सबको है। एक दफा फिर अर्ज कर, बता दें, हम पर्स बड़े ले लेंगे। पर्स बड़े ले लें। अच्छा, वो मैंने थैली रखता हूँ, वो कहते हैं, एक बंदा कहने लगा अब थैली का काम खत्म होगा, थैले पे काम आ गया। अल्लाह ज्यादा दे, हल्के हलाल दे। ज़ाहिर है आप जितने बैठे हैं सखी दुर्वेश बैठे हैं। आतिफ साहब की अम्मा, आकिब की अम्मा तो वैसी सखी दुर्वेश है। उस दिन अम्मा आई और कहने लगी मैं वक्त लेके जाऊंगी अपने घर के लिए। वो एक बंदा कहने लगा गया, नहीं बटन ठीक है, मैंने हाथ नहीं दबाया, हो गया। वो एक बंदा था तो कवाली हो रही थी, तो कहने लगा आया तेरे दर पे कुछ लेकर जाएंगे, आया तेरे दर पे कुछ लेकर जाएंगे। थोड़ी देर के बाद देखो पीर साहब का गुस्सा नहीं है। उन्होंने कहा वो कहा, और हाथ की मिलाते में अंगूठी भी नहीं है। वो क्या कहा? हमने तो कहा था आया तेरे दर पे लेकर जाएंगे। पीर साहब का गुस्सा भी गया और अंगूठी भी गई। मैं खुश्क फकीर नहीं हूं, मैं तो अच्छा जी। अर्ज ये है 129 बार सूरत कौसर। पूरी कायनात में अददों की बड़ी दुनिया है। 7 आसमान, 7 जमीन, 7 चक्कर तवाफ के। क्यों? फजर की 2 ही रकातें क्यों हैं? मगरिब की आखिर 3 ही क्यों? सुनिए, ऐसा ना कहीं। पूरी कायनात में आदात का एक निजाम है। जन्नत के इतने दरवाजे हैं, जहन्नुम के इतने हैं। आदात की दुनिया कायनात में बड़ा असर रखती है। मैं उसका तालिब इल्म हूं। मेरी अब तक मार्केट में 297 किताबें हैं, उनमें कुछ इस दुनिया में भी हैं। ये जो 129 का अदद है ना, 129 का अदद है। अब इसको जरा मिलाएं, 1 2 12 बने, 12 बने। अच्छा 3, आपको मैं एक और दुनिया की तरफ ले जा रहा हूं, उस पर तवज्जो कीजिएगा। अगर कोई शख्स 129 बार सूरत कौसर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ पढ़े, और इस पे पढ़ने पे 10 मिनट लगते हैं। क्यों जी? आपका तजर्बा क्या है? 10 मिनट। लेकिन गिड़गिड़ा के, या अल्लाह दुनिया में ऐसी जगह कोई कहीं होती, अकेले बैठे रहते याद तेरी दिल नशी होती, न दौलत से न दुनिया से न घर आबाद करने से तसल्ली दिल को होती है खुदा को याद करने से। अगर कोई गिड़गिड़ा के पढ़ना ना इसको, दीदार मुस्तफ़ा के लिए बेखता नुस्खा है। इसके फायदे बता रहा हूं। कर्जों के लिए और जादू को तो उठा के तोड़ के रख देते हैं। इन नशाने का हुआ लगता जा तेरी दुश्मन की हालत अबतर हो गई। हम कहते हैं ना उसकी हालत बड़ी अबतर है। इन नशाने का जादू को, जिन्नात को, नजर बद को, हासदों को, सिफली इल्म को, काले जादू को,
ہائے ہائے ہماری کتنی ناواقفیت ہے کہ ہم کہتے ہیں انگریز کو جادو جنات نظر بد نہیں ہوتی، ہمیں ہوتے ہیں، گورے کو نہیں ہوتی، ہم میں ہوتے ہیں۔ میں نے اب تک گوروں کی سینکڑوں کتابیں جمع کی ہیں، اپنی اپگری کی سائٹ پہ ڈالی ہیں۔ میری اپگری کی سائٹ پہ جا کر صرف جادوئی لائبریری کلک کریں، سارا کچھ سامنے آئے گا، سینکڑوں کتابیں کہ گورا کہتے ہیں میرے ساتھ جادو جنات نظر بد نے کیا کیا، پھر میرے ساتھ کیا ہوا۔ اس نے اپنی بیتیاں لکھی ہیں، اپنی ہسٹریاں لکھی ہیں، اپنے غم لکھے ہیں۔ ہماری ناواقفیت ہے، ہم کہتے ہیں انگریز کو جادو جنات نہیں ہوتا، ہمیں ہوتا ہے۔ وہ ہم سے زیادہ ایول آئی کو مانتا ہے، ہم سے زیادہ بیڈ آئی کو مانتا ہے، ہم سے زیادہ ایک آنکھ والی لاکٹ کو مانتا ہے، وہ ہم سے زیادہ بلیک میجک کو مانتا ہے۔ 129 بار سورۃ کوثر اگر کوئی ڈوب کے پڑھ لینا دن میں کسی وقت بھی، اور 129 دن، اور اگر اس کے ایک کمال اور بتاؤں، 129 ٹافیاں لے لیں، 100، اور ان ٹافیوں پہ بیٹھ کے پڑھیں۔ مثلا ایک ٹافی لی، انہیں ایک پڑھ لی، رکھ دی، پل میں 129 ٹافیاں ختم ہو جائیں گی۔ یعنی وہ ٹافی تسبیح ہے، وہ ٹافی تسبیح ہے، انگلیوں میں بھی پڑھ سکتے ہیں، تصویر بھی پڑھ سکتے ہیں، ان ٹافیوں پہ پڑھیں، اور 129 دن ان ٹافیوں پہ پڑھیں، اور 129 دن کے بعد ان ٹافیوں کو 129 بندوں میں ہدیہ کر دیں۔ جو کھائے گا تونگری میں چلا جائے گا، جو دے گا تونگری اور مالا مال ہو جائے گا۔ بہت عجب طاقتور ٹوٹکا ہے۔ اور یہ ایک بات اور بتا دوں، میرے ہر وظیفے، میرے ہر ٹوٹکے کی سندیں ہیں، ثبوت ہیں، اور اس کے لیے بھی میرا ایک پیج ہے پورا کا پورا، فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ، اکابر پر اعتماد، کہ کوئی میرے کسی وظیفے کی سند ثبوت دیکھنا چاہے تو اس میں پورے ثبوت ہیں کتابوں کے، بہت طاقتور کتابوں کے۔ ہر وہ چیز جس کے ساتھ ثبوت ہو اچھی لگتی ہے، بے ثبوت چیز اچھی نہیں لگتی۔ تو یہ میرے جتنے مخلصین بیٹھے ہیں، ہماری لیڈیز بھی بیٹھی ہیں، خواتین بھی، مرد حضرات بھی، آپ کو یہ میری طرف سے اجازت ہے، چونکہ مجھے بڑوں نے اجازت دی ہے۔ میں بڑا نہیں ہوں، میں چھوٹا ہوں، میں ڈاکیا ہوں، اور بڑوں کی ڈاک تقسیم کر رہا ہوں۔ 129 دفعہ سورۃ کوثر اور 129 دن، اس کے بعد اس کو تقسیم کر دیں، اگلے 129 دن شروع کریں۔ تھوڑی کس نے مانگی ہے؟ زیادہ مانگ لیں، نسلوں کے لیے بخت نصیب مقدر مانگ لیں۔ یہ آپ نے چونکہ یاد کرایا تو آپ کا شکریہ ادا کہ آپ کی وجہ سے سب کو فائدہ ہو گیا۔ سوال جزاک اللہ۔ اور سوال کسی کا؟ لیڈی سائڈ سے سوال۔ جی بولیں بولیں آپ۔ السلام علیکم جی حکیم صاحب، جی بولیے۔ میں آپ کے جی میں سن رہا ہوں۔ درس میں کافی عرصے سے سن رہی ہوں، جی اور میں پچھلے 10 سال سے بہت سارے وظائف پڑھتی بھی ہوں، اور مجھے اگر لگتا ہے کہ کسی کو بتانا چاہیے تو میں بتاتی بھی ہوں۔ اور مجھے اللہ تعالیٰ نے 3 بیٹے دیے، 3 بیٹیاں بھی، اس میں ایک میرا بچہ بول نہیں سکتا، اور وہ 26 سال کا ہے، اور اس نے ایک لفظ زندگی میں بولا ہے، اور وہ ہے یا علی۔ اور میں اس کے لیے ہر وقت دعا کرتی ہوں کہ وہ بولے، اور لیکن معلوم یہ ہوتا ہے آپ نے آیت الکرسی زیادہ پڑھی، جی کیونکہ آیت الکرسی کا آخری لفظ ہے وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ۔ جی آیت الکرسی کا یہ لفظ ہے۔ اللہ کے 2 نام ہیں، یا علی یا عظیم۔ معلوم یہ ہوتا ہے آیت الکرسی پڑھی ہے، اس کی روحانی توجہ بیٹے بھی گئی ہے، اور اس کے منہ سے اللہ کا نام نکلا ہے۔ آیت الکرسی کی طاقت ہے۔ جی سبحان اللہ سبحان اللہ۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ آپ نے وظیفے دل سے پڑھے ہیں، دل و جان سے پڑھے ہیں، اور دل کی گہرائیوں سے پڑھے ہیں، جی اور آپ کو اپری کا فیض بھی لگتا ہے بہت ملا ہے۔ جی میں نے آپ سے بس یہ پوچھنا ہے کہ میں بہت کچھ پڑھتی ہوں، آپ کے درس سنتی رہتی ہوں۔ آپ کو تمام وظائف کی میں اجازت دوں گا، اور بالمشافہ اجازت دوں گا۔ آپ جتنے وظائف کر رہی ہیں سب کی اجازت ہے، ضرور پڑھیے، اللہ پاک اور مبارک کریں آپ کو۔ ان ہمارے مخلصین کو، ہمارے انصاری صاحبان کو، ان کے گھر ہم حاضر ہوئے ہیں، ان کو یہ بتائیے کہ آپ کو کسی وظیفے سے، کس ٹوٹکے سے، کس عمل سے بہت زیادہ ملا، آپ کی برکت ذرا اوروں کو فیض عام ہو جائے۔ جی میں بہت ساری چیزیں، بکرا لینا ہے قربانی کا، کوئی مال بیچنا ہے، کوئی زمین بیچنی ہے، کوئی پلاٹ لینا ہے، کوئی چیز لینی دینی ہے،
اور آپ چاہتے ہیں کہ اس میں کوئی دھوکہ فریب نہ ہو یا کوئی نقصان نہ ہو، حتیٰ کہ مجھے بھی نقصان نہ ہو، دینے والے کو بھی نقصان نہ ہو، صرف 45 بار آپ پڑھ لیں یا قادر ہو یا نافع ہو۔ وہ تو مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ کہیں مشکل میں کھڑے ہیں، کسی روڈ پہ کھڑے ہیں، آپ کے پاس کوئی دنیا کی طاقت نہیں ہے کہ آپ کو کسی جگہ پہ مقام پہ لے جائے، اور اگر آپ پڑھنا شروع کریں تو آپ کو ایسا راستہ نظر آتا ہے، غیبی نظام چلتا ہے۔ غیبی نظام چلتا ہے۔ اچھا جی، اب لا خلابہ آپ نے پوچھا، انہوں نے کہا جی لا خلابہ ابن سنی کی روایت ہے، اس کا حوالہ بھی دے رہا ہوں۔ اور لا خلابہ یہ وہ لفظ ہے کہ یہ خود استخارہ ہے، سمجھ لیں، یا اللہ یہ قدم اٹھاؤں یا نہ اٹھاؤں، یہ رشتہ کروں یا نہ کروں، یہ سودا کروں یا نہ کروں، یہ سفر کروں یا نہ کروں۔ لا خلابہ تو سمجھ لیں ایک طاقتور ترین استخارہ ہے، اور اس میں انسان کو بس اتنا الفاظ کہوں گا لا خلابہ کے فائدوں میں، کبھی پچھتاوا نہیں ہوتا، کبھی پچھتاوا نہیں ہوتا۔ لا خلابہ خریداری کرنے جائیں، اچھا آپ پیسے تھوڑے لے کر جائیں، لا خلابہ پڑھتے جائیں، غیب سے ایسا نظام چلے گا کہ آپ کے پیسے بھی تھوڑے، ضرورتیں بھی زیادہ، اور حیرت انگیز طور پہ ہرے بھرے ہو جائیں گے۔ اس کے انوکھے فائدے، مزید فائدے دیکھنے ہیں تو اپری کی سائٹ پہ آپ دیکھ لیں، لا خلابہ کے بہت فائدے ہیں۔ آپ گئے تھے لا خلابہ، آپ بتائیے کہ لا خلابہ سے آپ کو کیا فائدہ ہوا؟ آپ خود چونکہ کہتے ہیں میں پڑھتا ہوں اور بہت پڑھتا ہوں لا خلابہ، تو آپ بتائیے۔ 3 سال ہو گئے ہیں، میری بہنوں نے مجھے پہلے ایک بار یوٹیوب پہ آپ کا چینل دکھایا تھا، تو اس میں 10 منٹ کے بعد نا میں اور تھوڑی سائٹ پہ جانا ہے۔ ٹھیک ہے جی جی، تو میری بہنوں نے مجھے وہ چینل دکھایا تھا رمضان میں، تو وہ اور آج 3 سال ہو گئے ہیں، ان کو تو 4 سے 5 سال ہو گئے، 3 سال ہو گئے ہیں رمضان میں آپ کے سارے شوز میں، تو اس میں مجھے بتا دی تھی میں کافی تکلیفیں، کافی مشکلات، تو کہتی تھی جب بھی تم ایئرپورٹ پہ جاؤ تو میرے اوپر نہ چاہتے ہوئے بھی کیسز ہو جاتے ہیں دبئی میں۔ ہیلو، تو میری بہن مجھے کہتی تھی تم ایئرپورٹ انٹر ہو گئے تمہیں ڈر ہے؟ میں کہتا تھا ڈر ہے کیونکہ دشمن بہت ہے۔ تو کہتی تھی بس آنکھیں بند کر کے جب تم امیگریشن پہ جاؤ تو تم لا خلابہ پڑھتے جانا۔ میں کہا باجی کتنی بار پڑھوں؟ میرے پاس 10 بھی ہوئی۔ وہ کہتی ہے گننا نہیں، کھلا پڑھتے جانا، بس اس ایمان سے پڑھتے جانا، اور میں تمہیں وعدہ کرتی ہوں تم امیگریشن کراس کرو گے۔ میں کہتا ہوں ہے کیس؟ وہ کہتی تم پڑھتے ہوئے جاؤ۔ میں پڑھتے ہوئے جاتا ہوں، تو جب میں اپنا پاسپورٹ اسکین کرتا ہوں اور وہ جب گو تھرو ہوتا ہے اور میں نکلتا ہوں، میری سب سے پہلے کھڑے ہوئے کال ہوتی ہے۔ انفیکٹ مجھے 2 بار اس شفتے نے روکا تم یہاں کیوں کھڑے ہو؟ میں کہا میں اپنی بہن سے وعدہ کیا تھا کراس کرتے کال کروں گا۔ وہ کہتا ہے آگے جا کے کال کرو۔ میں کہتا ہوں باجی کراس کرتے ہیں۔ وہ کہتی ہے کھلا پڑھتے جانا ہے اس کو۔ ہاں، یہ لفظ ہے لا خلابہ، نیچے زیر ہے، اور آپ نے پڑھا اور پایا، اور ایک لفظ آپ نے کہا ہے، کیا نام بتایا آپ نے؟ عثمان۔ عثمان میاں، ایک لفظ آپ نے بتایا ہے کہ یقین کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، کانپتا ہے دل تیرا اندیشہ طوفان سے کیا، کانپتا ہے دل تیرا اندیشہ طوفان سے کیا، نہ خدا تو بحر تو کشتی بھی تو ساحل بھی تو، وائے ناکامی تو محتاج ساقی ہو گیا، میں بھی تو مینا بھی تو ساقی بھی تو محفل بھی تو۔ یقین یہ ہے میں بھی تو مینا بھی تو ساقی بھی تو محفل بھی تو۔ یقین سے پڑھنے والا لا خلابہ، اور اس کے اندر طاقت اور کمال حیرت انگیز۔ اور کسی کا سوال؟ السلام علیکم، میرا نام انس فاروقی ہے، اور میرا چھوٹا سا سوال یہ ہے کہ جو فرائض ہیں اسلام میں اس میں کنسسٹنسی، طاہر ادھر آ جاؤ۔ ہاں، اسلام کی جو فرائض ہیں جس میں نماز، روزہ، زکوٰۃ، ان میں کنسسٹنسی کس طرح برقرار کی جا سکتی ہے؟ بہت اگر رکھتے ہیں اس میں کوتاہی، اور اگر جواب دینے والا وہی کتب ہوا، یا کوئی قبولیت کی گھڑی ہوئی، کوئی سعادت کی گھڑی ہوئی، کیا کہتے ہیں بڑا کوئی قیمتی وقت تھا، کوئی اور ہی مانگ لیتا، کوئی قبولیت کی گھڑی ہوئی، تیرا کام بن جائے گا۔ اس لیے سلام کو عام کریں، سلامتیاں پھیلیں گی اور برکتیں آئیں گی، وبائیں بلائیں آفات سدا ٹلے رہیں گی انشاءاللہ تعالی۔ حقیقت یہی ہے۔ بہت شکریہ۔ آپ کا آخری سوال آپ کریے، میں مختصر کریے گا۔ نہیں، میں صرف کوئکلی بتا دوں، نام میرا عابد حسین ہے، یہ میں پیغام نکالا ہے اکتوبر 11 2019 کو
किसी दोस्त ने मुझे पैगाम भेजा था, मैं आपको नहीं जानता था, और वो पैगाम था अफहसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम। सूरत अल-मोमिनून की आखिरी 4 आयत। जी बिल्कुल वो आयत था, तोहफा समझते ही उसको पढ़ा। और बात यह है कि आप अल्लाह के ज़िक्र को फैला रहे हैं, और ये सारे एक से एक बढ़ के दोस्त बैठे हुए हैं। अल्लाह इनकी दीवानगी को कबूल फरमाए। आप मोहसिन में मैसेज भी ये कहना चाह रहा हूँ कि जो मोहसिन उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी हिम्मत में, आपकी ताकत में मज़ीद इजाफा फरमाए, और आप बस इस तरह हम गुनाहगारों के लिए फैज़ अल्लाह ताला का फैलाते हैं। आपका शुक्रिया। इसमें एक अर्ज़ करूँगा अली, मैं एक थोड़ी सी अर्ज़, मेरी कोशिश है कि मैं सदरी राज, जो लोग राज सीने में, हिकमत के, टोटकों के, वज़ाइफ के, जो राज लोग सीने में छोड़कर निकल गए। मेरा ख़ानदानी, हमारे 1762 में मेरा ख़ानदान बहावलपुर में बुखारा से आया। मेरे गैंग्रीन है, ज़ख़म है, फलां है, उसके पास लाते थे, वो ठीक हो जाता था। मैंने ज़िंदगी की कोशिश कर ली उससे दम लेने के लिए, बाबे का दम निकल गया, उसने मुझे दम नहीं दिया। हम दम की कसम, हम दम से गए, हम दम की कसम, हम दम से गए, हम दम ना मिला, हम दम से गए। लेकिन कोशिश यही है जो राज लोगों तक पहुंचाऊं, जो सीने में है, दम है, तस्बीह है, टोटके हैं, वजीफे हैं। अल्लाह मेरे जज्बे को सच्चा रखे। क्यों 4 बंदों में शोहरत के बाद मैं अपने आप को मुखलिस नहीं कह सकता। ये मौत बताएगी मैं 1 नंबर था या 2 नंबर था, दुकानदार था या ईमानदार था। ये मौत फैसले करेगी। सूरत अल-मोमिनून की आखिरी 4 आयत अफासिबतुम, इसका फायदा बताऊं, बस एक फायदा बताता हूं, आपको समझ आ जाएगी। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि बंदा था, लेटा हुआ था, उस पे जादू था, बीमारियां थी, दुनिया के दुख थे। मैंने ये पढ़ के उसके कान में दम कर उठ के बैठ गया। मेरे आका साथ थे, मुस्तनद रिवायत है, मेरे आका साथ थे कमली वाले। हुजूर ने पूछा अबू हुरैरा क्या पढ़ा? सरकार हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद, जज़ाकल्लाह, भूल गया, बेटे ने बताया, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद, अब्दुल्ला क्या पढ़ा? या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सूरतुल मोमिनून की आखिरी 4 आयत पढ़ के इसके कान में दम कर दी। अब मेरे आका का फरमान सुने जरा गौर से, आप आशिक दीवाने बैठे हैं, सच्चे लोग बैठे हैं। मेरे हुजूर ने फरमाया, अब्दुल्ला कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मोहम्मद की जान है, अगर कोई यकीन से पढ़े तो पहाड़ भी अपनी जगह से हट जाए। अगर कोई यकीन से पढ़े तो पहाड़ भी जगह दे दे और पहाड़ भी जगह से हट जाए। ये अनोखे इसके फायदे हैं, कभी कहेंगे इसके फायदे बताऊंगा, वरना चाहिए तो मेरी अपनी की नेट की दुनिया में इसके फायदे अनोखे पड़े हुए हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया। या राहिमल मसाकीन, या अरहमर राहिमीन, या अकरमल अकरमीन, या अजवदल अजवदी, या ज़ल जलाल वल इकराम। रब्बना ला तुआखिज़ना मिन सूइ अमालिना वला तुसल्लित अलैना मन ला यरहमना। अल्लाहुम्मा अक्फिनाहुम बिमा शिअता बिमन शिअता व कैफ़ शिअता। अल्लाहुम्मा अस्तर औरातिना व आमिन रवातिना। सखी आका, तेरी बंदियाँ और बंदे सिर्फ तेरे हबीब की मोहब्बत में और तेरे इश्क में और मोहम्मद आले मोहम्मद की निस्बत से, असहाबे मोहम्मद की निस्बत से जमा है। आका, इनकी जमा होने को कबूल फरमा, इनकी हाज़री को कबूल फरमा, इनके हर हर कदम पे इनके दर्जे बुलंद कर दे, इनके हर हर सांसों में इनको अपना ताल्लुक दे दे। या अल्लाह, बीमारों को शिफा दे दे, कर्जदारों के कर्जे दूर कर दे, राहत के फैसले कर दे, मोहब्बत के फैसले कर दे, घरों को आबाद कर दे, जिंदगियों को शाद कर दे। मेरे वतन की सरहदों की खैर, छावनियों की खैर, ऐवानों की खैर, बादशाहों की खैर, वजीरों, मुशीरों, फ़कीरों, अमीरों की खैर। मौला, जैसे फ़कीर सदा देता है सबकी खैर, सबका भला, अल्लाह हमारे जज्बे मिजाजों में रवादारियाँ दे दे, मोहब्बतें दे दे, दरगुजर दे दे, सबको लेकर चलना, सबको बर्दाश्त करने वाला जज्बा अता फरमा दे। अल्लाह इस घर को आबाद कर दे, घर वालों को आबाद कर दे, इनको शाद कर दे, बामुराद कर दे, दिल की दुनिया आबाद कर दे, मन के जज्बे आबाद कर दे। तू शहंशाह, एक चीज़ तुझसे मांगते हैं, एक चीज़ मांगते हैं, जैसे यहाँ जमा है ऐसे जन्नत में भी इकट्ठा कर दे। मौला, तेरे लिए कौन सी देर है, आका तेरे लिए कौन सी देर है, बस करम फरमा दे और करम फरमा दे। आमीन।
آمین وصلی علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ وبناتہ واہل بیتہ وعطرتہ واہل بیتہ وعطرتہ اجمعین آمین برحمتک یا ارحم ایک تو اس کا بچہ جو 12 سال ہو گئے شادی کے، دوسرا کتنی تنگی ہے اس کے کاروبار میں، کرتا ہے محنت بھی کرتا ہے لیکن کچھ پل نہیں ہوتا، اور پھر سامان کا بھی کاروبار میں بندش سنیے، آپ بھی توجہ کیجئے گا جی. کاروبار میں بندش کہتے ہیں اور اولاد نہیں ہے، دو باتیں، اولاد اور کاروبار، غور سے سنیں، اور رزق. یہ میں آپ میں اکثر ہمارے مخلصین آپ بیٹھے ہیں، آپ بھی سوال کریں گے تو میں عرض کروں گا، ذرا غور سے سنیے گا. کاروبار، رزق، ٹھیک، اور اولاد، یہ تو ہے انا اعطینا میں، انا اعطینا کل کوثر میں. اور اگر اس پہ جادو اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ بندش ہے، اور اس کی وجہ سخت نظر بد ہے، اور اس کی وجہ حاسدوں کا حسد ہے، وہ ہے ان نشانیہ کا هو الابتر. سنیں میں بتاتا ہوں کہ آپ کے دشمن کی حالت ابتر ہوگی اور آپ کا دشمن برباد ہوگا، ختم ہوگا. میں آپ کو ابھی جو سورۃ کوثر کے کمالات بتا چکا ہوں، 129 دفعہ سورۃ کوثر اور 129 ٹافیاں، ٹھیک ہے، ان کو کھانا نہیں ہے. ایک صبح شام اگر آپ 10 منٹ نکال لیں، 10 منٹ نکال لیں، اس کے لیے دیسی اجوائن، پودینہ اور شکر، بس. چھینکوں کا طوفان ہے یا سکن الرجی ہے، جسم دانوں سے زخموں سے بھرا ہوا ہے، پودینہ 250 گرام، اجوائن 100 گرام، شکر 100 گرام، ملا کے 1 چمچ صبح دوپہر شام. یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے، جس کو سمجھ جائے اس ریکارڈنگ میں دیکھ لیں. آپ یہ کر لیں، پھر اس کا رزلٹ دیکھیں. جی کسی اور سوال؟ جی میں مائک نہیں پکڑوں. اوکے. اچھا حضرت صاحب، آپ سے ملاقات ہوئی 2018 میں، تو اس سے پہلے ہے او ہو یہ ہو اور آپ کو ملا کچھ نہ ہو. سیکوینس نہیں ہے، تسلسل نہیں ہے. تسلسل دون سے- مول خزانہ نمبر 1 یہ وہ چیز ہے، آج اس کی میں آپ کو خصوصی اجازت دے رہا ہوں، اور اس کو بہت زیادہ پڑھیں، بہت زیادہ پڑھیں، اور انشاءاللہ چند دنوں اور چند ہفتوں میں آپ کے سارے کام ہو جائیں انشاءاللہ. میں نے ابھی حزب البحر کا چلا کیا، وہ رونقیں تو بھولتی نہیں ہیں. اس کے بعد جو میری زبان کی تاثیر ہے نا، وہ تسبیح خانے میں ایک حزب البار کا چلا کیا. جی فرسٹ ٹائم کیا میں نے، ہاں. اور انشاءاللہ آگے انتظار ہے. میں یہ اللہ چاہ رہی مبارک ہوں کرے. انشاءاللہ کچھ یاد ہوئے، کچھ نہیں ہوا. بس آپ یہ انمول خزانہ پڑھیں انشاءاللہ. جی انہوں نے سوال کیا کہ گھر کی خیر و برکت کے لیے، بیماریوں کے لیے، تکلیفوں کے لیے کچھ بتائیے گا. اس سوال لڑائی جھگڑوں کے لیے. ایک صحابی میرے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، عرض کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے گھر میں فقر ہے، غربت ہے، تنگ دستی ہے. مسائل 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 بیان کیے. میرے آقا نے ایک چھوٹا سا ٹوٹکا فرمایا، بابرکت، نورانی، روحانی، اور میں زندگی گزر گئی بتاتے بتاتے، اور اس کا نتائج، رزلٹ دیکھتے دیکھتے. وہ یہ ہے، جب گھر میں داخل ہوں 1 دفعہ سلام، 1 دفعہ قل ہو اللہ پڑھ لیں بس. سنیے، میں عرض کرتا ہوں آپ کی خدمت میں، 1 دفعہ سلام اور 1 دفعہ قل ہو اللہ پڑھ لیں. قل ہو اللہ پڑھ کے گھر میں جائیں، سلام کریں آہستہ آواز میں. اچھا، اب گھر کی خواتین کو ایک ٹوٹکا اس میں سے بتاتا ہوں. جو آپ کہتے ہیں جی گھر میں داخل ہوں تو ہو جائے، ہم تو ہفتوں گھر میں رہتی ہیں یا دن گھر میں رہتے ہیں. ہم خیر و برکت زیادہ چاہتے ہیں، گھر لڑائیاں جھگڑے ختم ہوں، دولت مال عزت وقار شان و شوکت ملے. تو میں آپ کو ایک ٹوٹکا پھر بتاتا ہوں. ایک کمرے سے نکل کے دوسرے کمرے میں جائیں، کچن سے نکل کے صحن میں آئیں، لاؤنج سے نکل کے بیڈ میں جائیں، سوائے ٹوائلٹ کے، سوائے آپ سلام ہلکی آواز میں کریں اور قل ہو اللہ پڑھیں. چند دنوں میں آپ نے زندگی میں اپنے گھر میں حیرت انگیز گل و گلاب، پھول، خوشبو، راحت، رحمت، عزتیں، خوشیاں، سکون اور چین دیکھیں. جس گھر سے نکل کے
इस कमरे से निकलें, सलाम करें। अच्छा, सलाम करते हुए अगर आप 3 चीज़ों का तस्वर कर लें, गौर से समझिएगा, 3 चीज़ों का। फरिश्ते हैं, हमें यकीन है, जिन्नात हैं, हमें यकीन है, इंसान है, हमें यकीन है। इन तीनों हस्तियों का सलाम की नियत कर लें, आप चंद दिनों में घर में हैरत अंगेज़ बरकतें रहेंगी। जी और जी हज़रत साहब, जब से आपने मुझे जितने वज़ाइफ बताए ना, मैं सारे करती हूँ। मेरी सुबह भी आपके वज़ाइफ से होती है और मैं सोते तक भी सारे आपके वज़ाइफ करती हूँ। इवन देन मुझे नींद में भी मेरी ज़बान आपके वज़ाइफ से चल रही है। जी, मैं अब बाद में लेता हूँ। जी, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि आज मेरी वालदा की बड़ी सख्त तबीयत ख़राब है, उनका बोल चाल भी तकरीबन बंद हुआ है, बोलती हैं और पूरा कंप्लीट नहीं बोलती, जैसे उनको कोई अटैक हुआ है या कुछ हुआ है इस तरीके से। तो उनके लिए दुआ करवानी थी। मैं तो खैर वज़ाइफ आपके सारे करती हूँ, अमाल भी सारे करती हूँ, हाज़िरी भी देती हूँ दर्स में। ठीक, इंशाअल्लाह। मैं तो हर जुमेरात और किसी का सवाल? जी जी, आप बोलें। मेरी ना बेटी को नज़र बहुत होती है, और जब भी मतलब बाहर निकलती है या कहीं भी कुछ भी, तो इतनी नज़र होती है, जिसम में, बॉडी में दर्द, चिड़चिड़ा। बेटी को नज़र बद है, कहते हैं जब बाहर निकलती है नज़र लगती है। एक बात अर्ज़ करूँ, मैंने अभी जैसे अर्ज़ किया कि गोरा हमसे ज़्यादा नज़र बद को मानता भी है, जानता भी है, उसका तोड़ भी करता है। मेरे आका का एक फरमान है, आप शायद पहली दफ़ा सुने, दावा नहीं करता, गौर से सुनिएगा ज़रा। एक अर्ज़ है, थोड़ी सी मेरी बात सुन लें, आपके काम आएगी। मेरे हुजूर ने फरमाया कि मेरी उम्मत की अक्सर अमवात नज़र बद से होंगी। मेरी उम्मत के अक्सर लोग कब्रों में नज़र बद की वजह से जाएंगे। नज़र के अंदर ताकत है। हम जादू को बहुत मानते हैं, जिन्नात को मानते हैं, मानना कोई गुनाह नहीं। हम नज़र को हल्का लेते हैं, हम नज़र बद को बहुत हल्का लेते हैं, बहुत हल्का लेते हैं। मैंने गोरों की बेशुमार किताबें जमा की हैं नज़र बद के ऊपर, कि वो नज़र बद को कितना मानते हैं और कितना बचने की कोशिश करते हैं। मैं एक टोटका बताता हूँ आपको नज़र बद से बचने के लिए। शीशे के सामने खड़े हो जाएं, अपनी शक्ल देखें और अपने ऊपर देखते हुए आप सिर्फ 11 बार पढ़ें, बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ला हौला वाला इसमें नहीं है, जो अल्फाज जहाँ जैसे हैं आप वैसे पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। आप अगर 11 बार ये पढ़ें, अपने ऊपर शीशे में फूंक मारें, बाज़ औक़ात आपको अपनी शक्ल बिगड़ती नज़र आएगी। घबराएं नहीं, वो चीज़ें टूटने की दलील है। एक दूसरा ये है कि नज़र बद के लिए मैं एक टोटका बताता हूँ, वो आप ज़रूर कीजिएगा। नीले रंग का धागा लें, अपने बदन की 7 तारे हों, यानी जितना आपका कद है उसके मुताबिक 7 धागे हों, 7 तारे। उस नीले रंग के धागे पे आप एक बार सूरत रहमान पढ़ें। जब भी पहुँचे फ़बी अय्याला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, उस पर गिरह लगा दें। जब भी पहुँचे फ़बी अय्याला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान 31 या 32 बार है, मुझे याददाश्त इस वक्त साथ नहीं दे रही, आप उस पर गिरह लगा दें। ये धागा हाथ में बांधें, गले में बांधें, अपने साथ रखें। इसकी बरकतें, इसकी खैरें आपकी ज़िंदगी में। इस धागे के मैं कुछ फ़ायदे बताता हूँ। जितनी दफ़ा फ़बी अय्याला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान है, ज़रा गौर कीजिएगा मेरे लफ्ज़ पे, जितनी बार है, 31 या 32 बार मैं भूल रहा हूँ, 32 बार है, तो इसके 32 बीमारियों में, 32 दुखों में, 32 तकलीफ़ों में, 32 जादू के वारों में, 32 नज़र बद के वारों में और 32 लाइलाज बीमारियों में और नाकामियों में इसके फ़ायदे हैं। ये माँ भी पढ़ सकती है? माँ पढ़े, आप पढ़ के बेटी को दे दें, बेटी पढ़ के वालदा को दे दें, आपकी मोहसिना आपको दे दें, कोई हर्ज नहीं। इजाज़त है? जी, आप सबको इजाज़त। सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन। एक तस्बीह उस पर पढ़ लीजिए 101 बार, अवल आखिर दुरूद पाक। उस अर्के गुलाब से 3 रोटियों का आटा गूंदना है, वो 3 रोटियां पकानी हैं। पकाने के बाद उसको ठंडा कर लीजिए। एक सर पे रोटी रखनी है, एक दाएं कंधे पे, एक बाएं कंधे पे, और रखने के बाद आपने सिर्फ 313 दफ़ा पढ़ना है, या कहार, या कहार। कहर बरस जाता है जादू पे, जिन्नात पे, नज़र बद पे, बीमारियों पे, सख्तियों पे। या कहारो 313 बार। एक मेरा अमल है पानी में पाँव डिबो के, वो अमल है। एक अमल ये है। अब उसके बाद इन रोटियों के छोटे टुकड़े करके
अपने हाँ पढ़ते हुए अपनी बीमारियों, दुखों, तकलीफ़ों, मुश्किलात, मसाइल का सख्त तसव्वुर करना है पढ़ते हुए या कहारों, और उसके बाद फिर इन 3 रोटियों को टुकड़े करके परिंदों को, मछलियों को समंदर, दरिया, नहर, कब्रिस्तान में किसी साफ़ जगह डाल दें। ये अमल ताक करना है 3 बार, 7 बार, 11 बार। उस घर में से इतनी बलाएं, इतनी मुसीबतें, इतने जादू टलेंगे आप सोच नहीं सकते। और एक चीज़ और है, जिनके घर से तावीज़ निकलें या कोई काली चीज़ें निकलें, वो 1.25 किलो बड़ा गोश्त अपने घर की छत पे 1 बार, 3 बार या 7 बार 1.25 किलो बड़ा गोश्त अपने घर की छत पे वो ज़रूर डालें, चील का वो। ठीक है, अब इजाज़त। रोटियों के बाबा जी अब इजाज़त।